बेंगलुरु की बन्नरघट्टा मस्जिद ईदगाह बिलाल में कर्नाटक हज कमेटी के नए चेयरमैन जुल्फिकार अहमद खान टीपू को तहनीयत पेश की गई। जुमेतुल विदा की नमाज के बाद जुल्फिकार अहमद खान टीपू को एजाज पेश किया गया। मस्जिद ईदगाह बिलाल की मजलिस मुंतजिमा की दावत पर जुल्फिकार टीपू यहां आए हुए थे। इस मौके पर मस्जिद के खतीब व इमाम मौलाना शाकिरुल्लाह रशादी ने आपका इस्तकबाल किया और मस्जिद कमेटी और इलाके के तमाम मुसलमानों की जानिब से कर्नाटक रियासती हज कमेटी के चेयरमैन के ओहदे पर दूसरी मर्तबा फायज होने वाले जुल्फिकार अहमद खान टीपू को तहनीयत पेश की गई। इस मौके पर मौलाना शाकिरुल्लाह रशादी ने कहा कि उलमाए कराम की कद्र नौजवानों की हौसला अफजाई करते हुए आज़मीन हज की खिदमत अंजाम देने वाले जुल्फिकार अहमद खान टीपू एक मिसाली सियासतदान हैं। हज के इंतजामात को बेहतर और मौसर तरीके से अंजाम देने का तजुर्बा रखते हैं। हुकूमत कर्नाटक और वजीर हज रहीम खान, वजीर अक़लियती बहबूद वक्फ और हाउसिंग BZ ज़मीर अहमद खान ने एक काबिल तजुर्बेकार लीडर को हज कमेटी की जिम्मेदारी सौंपी है। जुमेतुल विदा के मौके पर एक बड़े मजमुए के सामने तहनीयत कबूल करने के बाद जुल्फिकार अहमद खान टीपू ने मस्जिद ईदगाह बिलाल के जिम्मेदारों और मौलाना शाकिरुल्लाह रशादी का शुक्रिया अदा किया और कहा कि बिस्मिल्लाह नगर, गुरुपन पाल्या, इन इलाकों में हाजियों की खिदमत करने वाले कई समाजी कारकुन मौजूद हैं। यहाँ के कई जिम्मेदारान हज के दौरान बेलौस खिदमत अंजाम देते हुए आ रहे हैं और उम्मीद जाहिर की कि खिदमत का ये सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। जुल्फिकार अहमद खान टीपू ने इस साल हज कमेटी की जानिब से आज़मीन हज की सेहत के लिए आज़मीन हज की हेल्थ के सिलसिले में एक नया कदम उठाए जाने की इतला दी। पहली मर्तबा हज कमेटी की जानिब से हज पर जाने वालों के लिए वॉकथॉन मुनक़द होगा। 5 अप्रैल 2025 बेंगलुरु के हज भवन से आज़मीन हज के लिए वॉकथॉन मुनक़द होगा। इसका मकसद हज पर जाने वालों में चलने फिरने, भाग दौड़ की आदत को बढ़ावा देना है। इस बाबरकत व रूहानी महफिल के मौके पर हज कमेटी के चेयरमैन जुल्फिकार टीपू ने मस्जिद ईदगाह बिलाल से अपनी देरीना वाबस्तगी और मौलाना शाकिरुल्लाह रशादी से अपने ताल्लुकात का तज़किरा किया और जुमेतुल विदा की मुबारकबाद पेश की, आने वाली ईद की मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर मोहम्मद इलियास, अमजद व दीगर मौजूद रहे। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। आपने खिदमत अंजाम दी, सिद्दीक पाशा साहब भी तशरीफ लाए और इसी तरह दीगर सब जो भी आए हैं, मैं सबका इस्तकबाल करता हूँ। चेयरमैन साहब से गुजारिश है अपने ख्यालात का इजहार करना। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का बेहद शुक्रगुजार हूँ जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला आज जुम्मतुल विदा पर आज आप लोगों के दरमियान मुझे हिम्मत अफजाई करने के लिए बिलखुसूस हमारे मौलाना शाकिरुल्लाह साहब और हमारे इलियास साहब, अमजद साहब, हमारे नन्नू शरीफ साहब और तमाम इस मोहल्ले के जिम्मेदारों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और आप लोगों को इस मौके पे ये वादा करता हूँ कि जैसे मौलाना फरमाए बयान में कि किसी को वादा मिलता है उस ओहदे को दयानतदारी के साथ अच्छी तरीके से अगर हम काम करेंगे तो हमारे कौम का नाम होएगा और हमारे कौम को आज जो हालत गुजर है हिंदुस्तान के अंदर, ये मौके हम अगर दयानतदारी के साथ अगर हम करते हैं तो गैरों के ऊपर भी इसका असर पड़ता है। आज इस मौके पे जो मुझको दूसरी मरतबा कमेटी का चेयरमैन बनाए हमारे BZ ज़मीर अहमद खान साहब, जो मेरे कायद हैं, मेरे लीडर हैं,
جو قوم کی بڑی ہمدردی اور حجاج اکرام کی بہت خدمت کرتے ہیں، ان کا بھی تہہ دل سے میں اس موقع پہ شکریہ ادا کرتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں سے کہ ان کو صحت تندرستی عطا فرمائیں اور خوب قوم کا کام کریں. ہم تمام ان کے لیے اور قوم کے لیے آپ لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے آپ لوگ اس جمعۃ الوداع میں دعا کریں. اور بالخصوص جو انسان کے اندر شکر نہیں ہوتا، جس دل کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اتنے نعمتوں حاصل ہونے کے باوجود بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکریہ ادا نہیں کرتا ہے، وہ دل کے اندر غیر آ جاتا ہے تو اس کے اندر اللہ کا شکریہ ادا نہیں ہوتا. تو میں گزارش کرتا ہوں اس کا مبارک مہینے میں، کیونکہ عید 2 دن میں عید آ رہی ہے، آپ لوگوں کی عید کی مبارکبادی دیتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ جو پابندی ہم لوگ 27 دن کرتے آئے، پوری آخری سانس تک ہمارے نمازوں کی پابندی، ہمارے قرآن کی تلاوت کی پابندی، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کامیابی صرف اسلام کے اندر رکھا ہے، دین کے اوپر رکھا ہے. اللہ اور اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں میں ہی کامیابی ہے، دنیا میں کوئی شعبے میں کامیابی نہیں ہے. میں یہ کہتے ہوئے پھر ایک مرتبہ آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. الحمدللہ، یہ بالکل برحق فیصلہ تھا، وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، کہ اللہ نے اس عہدے پر اس کے اہل کو اور قابل نوجوان کو بٹھایا ہے. اس سے پہلے بھی الحمدللہ ٹیپو صاحب نے اپنے رفقا کے ساتھ بہت ہی بہترین خدمات انجام دی ہیں. تو پچھلے ماضی کو دیکھتے ہوئے قوم کو اور ہم سب کو یہی امید ہے کہ انشاءاللہ اس مرتبہ اور زیادہ بہترین خدمات اور انتظامات یہ کریں گے، انجام دیں گے انشاءاللہ. ہماری نیک خواہشات آپ کے ساتھ ہیں اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو اس سیاسی لین میں مزید اونچی منزلوں پر پہنچائے، نہ صرف آپ کو اسمبلی تک بلکہ اللہ پارلیمنٹ تک بھی پہنچائے. اور ایسے قائدین کی آج ملت کو ضرورت بھی ہے. اور دوسری بات، چونکہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، رمضان میں ایک خاص عبادت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تھی، آپ نے فرمایا وشہر المواسات، یہ خیر خواہی اور ہمدردی کا، غم خواری کا یہ مہینہ ہے. عید الفطر کے پیش نظر میں ملت کے صاحب خیر افراد سے عاجزانہ گزارش کروں گا کہ عید کی خوشیوں میں ضرور امت کے غرباء کو شامل فرمائیں، امت کے غریبوں کا خاص خیال کریں اور ان کی ضروریات کا سامان کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹیپو صاحب کا تو اس مسجد سے، اس محلے سے بہت پرانا رشتہ ہے. یہ کونسلر نہیں بنے تو اس سے پہلے کا رشتہ ہے، یہاں آنا جانا ہے، ان سے ملاقات ہوتی ہے. پچھلی بار انہوں نے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تھا، پھر ایک بار موقع دیا ہے. پچھلی بار جو انہوں نے کیا تھا، جو پاسپورٹ نہیں بنا سکتے تھے، کبھی بھی بنا نہیں سکتے تھے، ایسے لوگوں کو حج کی سعادت نصیب ہوئی ہمارے ٹیپو صاحب کی طرف سے. ان کی ادا سے اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو موقع دیا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے صحت میں، تندرستی میں برکت عطا فرمائے. میں آپ کی تہنیت پیش کی گئی، کیا کہنا ہے؟ اس مسجد سے کتنا تعلق ہے آپ کا، کتنا پرانا رشتہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اس جمعۃ الوداع پہ بلال مسجد کے ذمہ داران اور ہمارے مولانا شاکر اللہ صاحب، ان سے ہمارا بہت زمانے سے رشتہ ہے. اور جب سے مسجد کی بنیاد، مسجد کا کام شروع ہو کے نمازی شروع ہو، تب سے ہمارا آنا جانا ہے مسجد میں الحمدللہ. کیونکہ ہم اسی علاقے کے ہیں، بنگلور ساؤتھ سے ہمارا یہ ہے، تو ہمارا بہت یہ ہے. اور یہ تمام جو ہم نے ہمت افزائی کے لیے بلائے تھے، اور اس موقع پہ میں ہمارے لیڈر جناب BZ ضمیر احمد صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس علاقے میں BET جو حجاج اکرام کی خدمت کرتے ہیں ہمارے ساتھ، ہمارے شکیب صاحب، ہمارے ننو بھائی بہت زمانے سے حجاج اکرام کی خدمت کرتے آ رہی ہیں. تو یہ پورے یہاں کے ہمارے بہت سارے بھی بسم اللہ نگر اور اطراف کے علاقے میں پورے ہمارے امجد بھی، الیاس بھی، یہ وغیرہ پورے
साथ खिदमत करते आ रहे हैं। तो इस मौके पे अल्लाह सुब्हान तआला से गुजारिश ये करता हूँ कि इस मुबारक महीने में जिस तरीके से मस्जिद आबाद रही, इसी तरीके से तमाम मोमिन मुसलमानों से गुजारिश है कि अल्लाह सुब्हान तआला कामयाबी दीन में रखा है, इस्लाम में रखा है, और इसमें ये जो रमज़ान के बाद भी हमारे नमाज़ों को जारी रखे, हमारे कुरान की तिलावत को जारी रखे, क्योंकि दोनों जहां की कामयाबी अल्लाह सुब्हान तआला दीन में रखा है। तो रमज़ान के फौरी बाद जो हज की तैयारी का सिलसिला शुरू होता है जी, क्या कोई नया ऐलान है? नया ये 5 तारीख को एक वॉकेथॉन बोल के जो पिछली मरतबा हुज्जाज इकराम को बहुत तकलीफ़ हुई थी, क्योंकि चलने बहुत तकलीफ़ हुई थी, धूप ज़्यादा होने की वजह से मुज़दलिफ़ा से और मीना से जो अरफात को जाते हैं उस टाइम पे बहुत सारों को चलने नहीं होता। इसलिए ये मशक कराने के लिए हम लोग कर्नाटक में 5 तारीख को बेंगलुरु के जितने भी हुज्जाज इकराम हैं उनको हज कमेटी से रेवा कॉलेज तक एक 2 या 3 किलोमीटर का एक वॉकेथॉन रखे हैं मशक कराने के लिए। और तमाम हुज्जाज इकराम जो इस बार हज पे जा रहे हैं उनसे गुजारिश करता हूं कि फजर के बाद मेहरबानी से ज़रा वॉक करने की मशक करें आप, क्योंकि नहीं तो वहाँ बहुत तकलीफ़ होगी। तो यही गुजारिश है। जी शुक्रिया।